मुसलमान देशों ने बहुत बड़ा ऐलान कर दिया है। मुसलमानों सुन लो। आज जंग का ऐलान कर दिया है, जंग, खुल के जंग। जैसा कि आपको पता ही है, OIC जो कि एक मुस्लिम देशों का संगठन है, और वहीं दो देश हैं, स्वीडन और डेनमार्क। यहाँ पर कुरान जलाई गई, कुरान की बेरुमती, मतलब एक तरीके से कुरान को बदनाम करने की कोशिश करी गई। पैरों के नीचे कुरान को रखा गया, यानी कि एक तरीके से दबा दिया गया कुरान को। समझ रहे हैं? जो आता है वहां पे कुरान को जलाना या फिर बहुत सारी चीजें करना, ये सब वहां पे हो रही थी। जो कि एक तरीके से बोलते हैं ना कि इनको बार बार मना करने के बाद भी वहां पर ना तो इसके लिए कोई रोका, और ना ही बोलते ना कि कुछ हुआ वहां, ना ही कोई सरकार ने या किसी भी चीज ने कुछ भी लिया। या एक तरीके से देखा जाए ना तो इस्लाम को दबाने की बहुत ज्यादा कोशिश हो रही थी। और पर जब इस्लाम तो इतना खूबसूरत मजहब है ना भाई, ठीक है, तो जितना उसे आप दबाओगे, एक बोलते ना कि कोयला होता तो उसे पहचान की जरूरत नहीं होती, और ये गुलाब है यार। समझ रहे हैं? इस्लाम ये जहां भी रहेगा ये अपनी खुशबू फैलाएगा। समझ रहे हैं? एक स्प्रिंग होती है ना, स्प्रिंग को आप दबाओगे ना वो इतना ही उछलती है। समझ रहे हैं? तो आप कुरान ये सब जलाने से कुछ नहीं होगा भाई, कुछ भी नहीं होने वाला। क्या हो जाएगा भाई? मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा। मैं अपनी बताऊं ना भाई, तो ऐसे लोग जाहिल होते हैं भाई, जाहिल, जाहिल कहलाए जाते हैं, जो कुरान, कोई भी ग्रंथ या कोई भी चीज की रिस्पेक्ट नहीं करते, और बहुत सारी चीजें करते हैं, गलत करते हैं। भाई मैं अपना ओपिनियन बताऊं तो भाई मैं इसके सख्त खिलाफ हूँ। समझ रहे हैं? सख्त खिलाफ हूँ। मेरे सारे मुस्लिम भाई भी होंगे। कुरान को नहीं जलाना चाहिए भाई, ऐसी चीजें नहीं करनी चाहिए। ये गलत है भाई, बहुत ज्यादा गलत है। ऐसा नहीं करना चाहिए। आइए चलिए पहले वीडियो देखते हैं पूरी। ये एक तरह से इसने मुसलमान मुल्कों के साथ जंग का ऐलान कर दिया है, जंग, खुल के जंग। यूरोप के दो मुल्क हैं, स्वीडन और डेनमार्क, छोटे छोटे मुल्क हैं, लेकिन उन्होंने बड़ी शरारत की कि स्वीडन में तो 2 दफ़ा कुरान की बेहुरमती हुई और डेनमार्क में 1 मरतबा कुरान की बेहुरमती की गई। तो सारी दुनिया में उसके खिलाफ गलत। गम गुस्सा है, और हमें भी उसका बहुत अफसोस है। OIC ने गैर मामूली एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास बुलाया, और स्वीडन की जो खुसूसी एलची का हक़ था वो मुअत्तल कर दिया, नाराज़गी ज़ाहिर करी। राब्ता आलम इस्लामी ने भी बहुत सख्त उसके ख़िलाफ़ फ़ैसला किया कुरान की बेहुरमती करने की। उन्होंने कहा कि जो बैनुल अक़वामी शहरी और सियासी हुकूक़ का बैनुल अक़वामी मुआहिदा है, बैनुल अक़वामी मुआहिदा है ना एक, कि भाई हर मुल्क को किस तरह रहना है, बैनुल अक़वामी सारी दुनिया के लोग। तो उन्होंने कहा उसके आर्टिकल 19 और 20 की रूह के ख़िलाफ़ है। ईरान में मुजाहरे हुए, इराक़ में मुजाहरे हुए। शाह सलमान जो सऊदी अरब के बादशाह हैं, तो उन्होंने बहुत सख्त कहा कि कोई जवाज़ कबूल नहीं, कोई उज़्र कबूल नहीं। कुरान की जिन्होंने बेहुरमती की है वो माफ़ी के काबिल ही नहीं है। बिल्कुल राइट भाई। ईरान के जो बड़े लीडर हैं, रूहानी पेशवा खामेनेई, तो उन्होंने तो ये कहा कि स्वीडन जो है ये एक तरह से इसने मुसलमान मुल्कों के साथ जंग का ऐलान कर दिया है, जंग, खुल के जंग, मुखालिफत। और उन्होंने कहा कि इस्लामी मुल्कों का जो अदालती निज़ाम है, जो अदालत है, किसी भी अदालत, तो ये जितने भी मुल्ज़िम हैं, मुजरिम हैं, इनको इस्लामी अदालत के सुपुर्द किया जाना चाहिए। सही बात। उन्होंने कहा कि अदालत के सुपुर्द होना चाहिए इन लोगों को। तो हम तो यही कहते हैं, देखिए वावेला तो मच रहा है, इस्लामी मुल्क भी बहुत नाराज़गी जता रहे हैं।
ہم تو یہ کہتے ہیں سیدھا سیدھا معاملہ ہے، اسلامی ملکوں کو اپنے سفارتی تعلقات ختم کر دینے چاہیے۔ اسلامی ملکوں کو سویڈن اور ڈنمارک کی بنائی ہوئی تمام چیزوں کا پروڈکٹ جتنی ہیں ان کا بائیکاٹ کرا دینا چاہیے۔ چلیے وہ تو کر رہے ہیں جو کر رہے ہیں، لیکن ہم لوگوں کو بھی قرآن شریف کے جو اس طرح کی حرکتیں کر رہے ہیں ان کے خلاف ہمارے اندر بھی کچھ نہ کچھ ناراضگی کا جذبہ ہونا چاہیے۔ ایسا نہیں کہ بھئی کر دیا کسی نے، ہمارے اندر جذبہ ہونا چاہیے۔ اور جذبہ کیا ہے کہ ہم قرآن شریف سے محبت کریں اور قرآن شریف کو زیادہ سے زیادہ پڑھیں، زیادہ پڑھیں۔ وہ تو بے حرمتی کر رہے ہیں، لیکن ہم قرآن شریف کو زیادہ سے زیادہ پڑھیں، 100% احترام کریں، قرآن کا احترام، تاکہ ان لوگوں کا جواب ہو سکے۔ تو بڑا ہمیں بھی دکھ ہے اس بارے میں۔ اب ہم یہ تو نہیں کہیں گے، غلط ہے، ایران کے اندر تو بہت جلوس نکل رہے ہیں، عراق کے اندر تو بہت جلوس نکل رہے ہیں، اور ملکوں میں بھی نکل رہے ہیں، لیکن اگر ہم جلوس نہیں نکال سکتے تو کم از کم ہم اس معاملے میں اپنے اندر کوئی بیداری لائیں۔ اور ہم تو یہی چاہتے ہیں کہ سن لو مسلم سویڈن بھائی، اور ڈنمارک ان کی بنائی ہوئی جو چیزیں ہیں ان کا بائیکاٹ ہونا چاہیے۔ بھارت جو ہے ایک سیکولر ملک ہے، بھارت کے اندر کم از کم یہ قانون یہ بنا ہوا ہے کہ بھئی ہر مذہب کو برابر حق ہے، جمہوریت ہے یہاں پر انصاف بھی ہے، یہاں پر مساویانہ حق بھی ہے، ایکویلٹی ہے، یہاں پر لبرٹی ہے، آزادی ہے، مذہبی آزادی، یہاں پر فریٹرنیٹی ہے، سب کی باہمی محبت، یہاں پر ہر ایک کا سمان بھی ہے، عزت ہے۔ لیکن ہمیں کبھی افسوس ہوتا ہے دیکھ کر کہ بالکل۔ تو آپ نے ویڈیو دیکھی ہوگی، آئی ہوپ آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ تو میں اپنے پیارے سارے مسلم بھائیوں سے بولنا چاہوں گا کہ وہ لوگ جو کر رہے ہیں یہ بات صحیح ہے کہ وہ تو کر ہی رہے ہیں، آپ لوگ اپنے ایمان پہ رہو، آپ لوگ 5 وقت کی نماز ادا کیا کرو، قرآن پڑھا کرو بھائی، اپنے مذہب کو بھولو مت، سمجھ رہے ہو، اپنی چیزوں کو بھولو مت۔ ایک اسلام ایک اتنا خوبصورت مذہب ہے بھائی آپ کے پاس، سمجھ رہے ہیں، آپ اس چیز کو چھوڑ کے نا بھائی بہت ساری چیزوں میں مت جاؤ، بہت ساری چیزوں میں مت پھنسو، سمجھ رہے ہیں بھائی۔ آپ یہ چیز مان لو بھائی، اب تو تمہارا چھوٹا بھائی ہوں، سمجھ رہے ہیں، کیونکہ اسلام کی خوبصورتی بھائی آپ سے ہی ہے، اور آپ کی خوبصورتی اسلام سے ہے۔ جب تک نمازی رہتا ہے نا تب تک ہی نماز کا پھل ہے، اور نماز کا پھل جب تک ہی ہے جب تک نمازی ہے، سمجھ رہے، نماز نمازی، نماز نمازی، قرآن، آپ سب مل کے رہو نا بھائی یار۔ آپ خود اپنے مذہب کی رسپیکٹ کرو۔ آج کل کچھ مسلم بھائی ہیں جو غلط رستے پہ چلے گئے ہیں بھائی، تو آپ لوگ پلیز مت جاؤ یار، اتنا پیارا مذہب ہے، اتنے پیارے لوگ ہیں، اتنی خوبصورت کتاب ہے یار آپ کے پاس قرآن شریف، سمجھ رہے ہیں، تو آپ پلیز نا آپ خود بھی سوچئے۔ اور جو لوگ ایسا کر رہے ہیں بھائی، میں ان سے کہنا چاہوں گا، آپ اللہ کے جہاں ہے نا بھائی منہ نہیں دکھا پائیں گے، جو قرآن کو جلا رہے ہیں، یہ سب کر رہے ہیں۔ آپ اسلام کی خوبصورتی کو نہیں سمجھتے بھائی، آپ نہیں سمجھتے، اس لیے آپ ایسا کر رہے ہیں۔ جس دن سمجھ جائیں گے نا تو آپ کو شاید عقل آئے گی تھوڑی سی کہ آپ کیا کر رہے تھے، کیا کر رہے تھے آپ جو کتنا غلط کر رہے ہیں۔ بہت برا لگا یہ ویڈیو دیکھ کر مجھے، پر یہ ضرور ہے بھائی، اپنے مسلم بھائیوں سے یہی کہوں گا کہ آپ تھوڑا سا پلیز، جتنے بھی بھائی ہیں میرے، سمجھ رہے ہیں، تو آپ پلیز قرآن، نماز، اپنے ایمان پہ رہیے، 5 وقت کی نماز ادا کیا کرو، بہت ساری چیزیں کیا کرو۔ آئی ہوپ آپ کو ویڈیوز اچھی لگی ہوگی۔ تھینک یو سو مچ، چینل کو سبسکرائب کرنا، بیل آئیکن دبانا۔ چلتا ہوں بھائی، لو یو، جے ہند، جے بھارت۔